बलूचिस्तान में स्कूल के बच्चों पर भारतीय हमायत याफ्ता दहशतगर्दों का वार। खुजदार में स्कूल बस पर हमले में 3 तालिबात समेत 5 अफराद शहीद, 30 से जायद जख्मी। शहीद होने वाली तालिबात में 6ठी जमात की सानिया सोमरो, 7वीं जमात की हिफ्जा कौसर और 10वीं जमात की ईशा सलीम शामिल। हमले में बस मुकम्मल तबाह, जख्मी तलबा को CMH मुंतकिल कर दिया गया। ISPR के मुताबिक बुज़दिलाना हमले की मनसूबाबंदी दहशतगर्द रियासत भारत में की गई। बलूचिस्तान में भारतीय प्रॉक्सीज ने भयानक मंसूबे को अंजाम दिया। मैदान जंग में नाकामी पर भारत बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में प्रॉक्सीज से दहशतगर्दी करवा रहा है। भारतीय अलाकार दहशतगर्द मासूम बच्चों और शहरियों जैसे आसान अहदाफ को निशाना बना रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर हंगामी दौरे पर कोयटा पहुंच गए। वफाकी वज़रा ख्वाजा आसिफ, मोहसिन नकवी और अता तारड़ भी हमरा। वज़ीर आला सरफराज बुगटी ने इस्तकबाल किया। बलूचिस्तान में अमन अमान से मुतल्लिक आला सतह इजलास मुतवक्के। खुजदार में भारतीय सरपरस्ती में सरगर्म दहशतगर्दों की जानिब से स्कूल बस पर हमले की ब्रीफिंग दी जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म हमले में जख्मियों की अयादत करेंगे। फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के एजाज़ में ऐवान सदर में मुनक़्क़िद होने वाली तकरीब मौखर। तकरीब खुजदार में अंदोहनाक हमले की वजह से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की दरख्वास्त पर ही मौखर की गई। पाकिस्तान में दहशतगर्दी भारत करवा रहा है, शवाहिद आलमी बरादरी के सामने पेश करेंगे। जनरल आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल बनाने का फैसला मेरा था। भारत को जंग में इसराइल की भरपूर मदद हासिल थी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सीनियर सहाफ़ियों से गुफ्तगू, कहा पाकिस्तान और भारत ज़माना अमन की पोजीशन पर वापस आ रहे हैं। दोनों ममालिक के DGMOs में इत्तफाक हो गया। भारत से कश्मीर, पानी, तिजारत और दहशतगर्दी पर बात होगी। मुज़ाकरा तीसरे मुल्क में होंगे। भारत अभी तक न्यूट्रल वेन्यू पर बातचीत के लिए राजी नहीं। जंग बंदी की दरख्वास्त भारत की तरफ से की गई। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने सीज़फायर में अहम किरदार अदा किया। चीन, तुर्की और दीगर ममालिक ने पाकिस्तान का भरपूर साथ दिया। मज़ीद कहा, जनरल आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल बनाने में नवाज शरीफ की मुशावरत शामिल है। कोई भी फैसला नवाज शरीफ की मुशावरत के बगैर नहीं होता। सदर मुमलिकत और वज़ीर-ए-आज़म की भारतीय सरपरस्ती में स्कूल बस पर दहशतगर्द हमले की मज़म्मत, शहीद बच्चों के वालिदैन से हमदर्दी का इजहार। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा, स्कूल जाने वाले बच्चों पर हमला इंसानियत सोज और घिनौना जुर्म है। भारत पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दों की हिमायत कर रहा है। हमले पाकिस्तानी कौम के हौसले पस्त नहीं कर सकते। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, भारतीय सरपरस्ती में पलने वाले दहशतगर्दों ने स्कूल बस पर हमला करके दरिंदगी की तमाम हदें पार कर दी, अंजाम तक पहुंचा कर दम लेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, यकीन है खुजदार में स्कूल बस पर हमले में मुलविस तमाम दरिंदे जल्द अपने मंतकी अंजाम को पहुंचेंगे। अमरीकी नाज़िमुल उमूर नेटली बेकर की भी स्कूल बस हमले की मज़म्मत, कहा मासूम बच्चों का कत्ल नाकाबिले बर्दाश्त है। मासूम बच्चों को निशाना बनाना, ये वो बुज़दिली है, ये वो हिंदुस्तान की अजय देवल की सोच है कि वो इस हद तक नीचे गिर गए हैं, क्या वो बच्चों तक आ गए हैं और बच्चों को निशाना बना रहे हैं। ये इन्फॉर्मेशन थी कि ये जो सुबकी है, ये जो जंग की शिकस्त है, इस शिकस्त के लिए वो बैटलफील्ड को बलूचिस्तान की अपनी फजैलिटीज़ की वजह से वो चुनना चाहेंगे, लेकिन ये तवक्को नहीं थी। इतना गिर जाओगे कि मासूम बच्चे जो हैं वो अब तुम्हारे निशाने पे आ गए। खुजदार स्कूल बस हमले में भारत मुलव्विस है। मैदान जंग में शिकस्त के बाद भारत अपने एजेंटों के जरिए दहशतगर्दी फैला रहा है। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी का मुतासरा खानदानों से इज़हार हमदर्दी, कहा इत्तलात थी कि अजय दोवल बलूचिस्तान में हमले की मनसूबाबंदी कर रहा है। सोचा नहीं था बच्चों पर हमला किया जाएगा। पाकिस्तानी कौम और फौज दहशतगर्दों के खिलाफ मुत्तहिद है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, स्कूल बस पर हमला दुश्मन की मुल्क में अदम इस्तेहकाम पैदा करने की घिनौनी साजिश है। कौम के इत्तेहाद से हर साजिश को नाकाम बनाएंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का भी इज़हार अफसोस, कहा इंसान ने दुश्मन अनासर अपने मज़मूम मकासद में कभी कामयाब नहीं होंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की ज़ख्मियों की जल्द सेहतियाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार, कहा सोगवार खानदानों के गम में बराबर के शरीक हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की खुजदार में स्कूल बस पर दहशतगर्दों के हमले की शदीद मज़म्मत, सोगवार खानदानों से दिली हमदर्दी और इजहार ताज़ियत। वाकया है इसका पता कराया जा रहा है। कुछ बच्चे हमारे ICU में हैं, कुछ बच्चे हमारे क्रिटिकल हैं। अल्लाह ताला उनको सेहत दे। ये जो टोलियों
में फिर रहे हैं दहशतगर्द, जो समझते हैं कि हमारे बच्चों को निशाना बना के हमारा कोई नुकसान कर लेंगे। कान खोल के सुन लें कि जब तक दहशतगर्दी का खात्मा नहीं हो जाता, जब तक एक एक दहशतगर्द को जहन्नम वासिल करके ठिकाने ठिकाने पे नहीं लगा देते, इंशाअल्लाह ताला चैन से नहीं बैठेंगे। छुप के भारत अब वार कर रहा है, इसको भी शिकस्त देंगे। पाकिस्तानी कौम भारत की प्रॉक्सियों को भी शिकस्त देगी और जल्द देगी। भारत अपनी प्रॉक्सीज के जरिए बलूचिस्तान में दहशतगर्दी करा रहा है। पाकिस्तान ने दुश्मन को शिकस्त फाश दी। वफाकी वजीर अता तारड़ का कौमी असम्बली में बयान, कहा खुजदार में बच्चों को निशाना बनाना काबिल मजम्मत है। भारत की प्रॉक्सीज को भी शिकस्त से दो चार करेंगे। रहनुमा पीपल्स पार्टी शाजिया मरी ने कहा मोदी सरकार पाकिस्तान में दहशतगर्द कार्रवाइयां करा रही है। दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी के नासूर से मिलकर मुकाबला करना होगा। पिछली हुकूमत के गलत फैसलों के नताइज हमें भुगतना पड़ रहे हैं। जिस सोच से बच्चों की स्कूल बस को निशाना बनाया गया है, इससे वाज़ेह होता है कि दहशतगर्द के अंदर कोई इंसानियत नहीं, उसका कोई मजहब नहीं। जिनको अपने मासूम बच्चों की लाशें उठानी पड़ेगी, आप उन माओं का हाल सोचें। इस दरिंदगी से अब हमें निजात चाहिए। हमारे मदारिस, हमारे स्कूल्स, हमारी मसाजिद को टारगेट किया गया। दहशतगर्द का कोई ईमान नहीं है। वो जिस दरिंदगी से पाकिस्तान के बच्चों पे वार कर रहा है, हमें उसी तरीके से उससे निपटना। खैबर पख्तूनख्वा के जिला बनू में फितनल खवारिज का न्यू सब्जी मंडी पुलिस चौकी पर हमला, 2 अहलकार शहीद, 1 जख्मी। दहशतगर्दों ने पहले पुलिस चौकी के मरकजी गेट को बारूदी मवाद से उड़ाया, जिसके बाद दहशतगर्द अंदर घुस गए। दहशतगर्दों और पुलिस एहलकारों के दरमियान शदीद फायरिंग का तबादला। हमले के दौरान बिजली का ट्रांसफार्मर नीचे गिरने से न्यू सब्जी मंडी की बिजली सप्लाई मुनक़ता हो गई। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के एजाज में GHQ में खुसूसी तकरीब, गार्ड ऑफ ऑनर पेश। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की यादगार शहदा पर हाजिरी, फूल चढ़ाए, फातिहानी भी की। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने शहदा पाकिस्तान को खराज अकीदत पेश किया। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर ने कहा, ये एजाज़ पूरी पाकिस्तानी कौम और पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज के बहादुर मर्दों ख़वातीन को खराज तहसीन है। ये एजाज़ खास तौर पर उन शहदा के नाम जो पाकिस्तान के खिलाफ होने वाली जारियत में डट कर खड़े रहे। आर्मी चीफ जनरल हाफिज आसिम मुनीर का सबके दिलों पर राज। फील्ड मार्शल फातह हक आसिम मुनीर टॉप ट्रेंड बन गए। पाकिस्तान की भारत के खिलाफ तारीखी फतह के बाद आर्मी चीफ को फील्ड मार्शल के ओहदे से नवाजा गया। अवाम की जानिब से सोशल मीडिया पर हुकूमती इक़दाम की भरपूर सताइश। भारत फौजी तसादुम के लिए माहौल बनाने की कोशिश कर रहा है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान एटमी जंग महज बेवकूफ़ी होगी। एटमी जंग दोनों ममालिक के लिए तबाही का बायस बन सकती है। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का BBC को इंटरव्यू, कहा पाकिस्तान अमन का ख्वाहां है, असल तनाज़ा अब भी अपनी जगह मौजूद है। तनाज़े में चिंगारी किसी भी वक्त डाली जा सकती है। जंग मुसल्लत की जाती है तो पाकिस्तान हर वक्त तैयार है। भारत घमंड का शिकार अपने बयानिए की वजह से आग से खेल रहा है। न्यूयॉर्क टाइम्स से गुफ्तगू में कहा, पाकिस्तान ने अपनी जानी और माली नुकसानात के बारे में शफाफियत दिखाई, मगर क्या भारत भी उतनी दयानतदारी का मुजाहिरा कर रहा है? ISPR ने मीर अली में पेश वाक़े से मुताल्लिक़ इल्ज़ामात को प्रोपेगेंडा करार दे दिया। कहा अफसोसनाक वाक़े में कुछ कीमती जानों का ज़िया हुआ। बाज़ हल्कों की जानिब से गुमराहकुन इल्ज़ामात आयद किए गए। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक 19 मई को पेश आने वाला वाक़या भारतीय सरपरस्ती में फितनल खवारिज ने किया। दहशतगर्द शहरी आबादी को ढाल बना रहे हैं। भारतीय एमा पर काम करने वाले अनासिर अवाम और फौज में तफरीक डालना चाहते हैं। वाक़े के जिम्मेदारों को कटहरे में लाया जाएगा। कश्मीर और पानी का मसला हल किए बगैर जनूबी एशिया में अमन कायम नहीं हो सकता। भारत पानी को हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। सिंथास मुआहदे की खिलाफ वर्जी की इजाज़त नहीं देंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं भारत ने पहलगाम वाक़े की आड़ में पाकिस्तान पर बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाए
پاکستان نے تحقیقات کی پیشکش کی جسے مسترد کیا گیا۔ بھارت نے دہشت گردی کی آڑ میں جارحیت کی۔ پاکستان کا پانی روکنا انتہائی سنگین مسئلہ ہے۔ پاکستان دہشت گردی سے سب سے زیادہ متاثر ملک ہے۔ چاہتے ہیں دہشت گردی کا خاتمہ ہو۔ پاکستان کا موقف امن کا موقف ہے۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر سفارتی کمیٹی مختلف ممالک میں جا کر پاکستان کا موقف واضح کرے گی۔ وفاقی وزیر مصدق ملک، سینیٹر فیصل سبزواری، خرم دستگیر بھی بھارتی سازشوں کو عالمی سطح پر بے نقاب کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ بغیر کسی ایویڈنس کے ایک ملک اپنے اوپر یہ اپروپریٹ کر لے کہ کیونکہ مجھے شک ہے تو میرا شک ہی کافی ہے حملہ کرنے کے لیے، اس ڈاکٹرن کو ہمیشہ کے لیے ہم نے جنگ کے ذریعے بھی دفن کیا ہے۔ ہندوستان ایک غاصب ملک ہے، ایک غیر ذمہ دار ملک ہے۔ مارکہ حق کے دوران انہوں نے انتہائی غیر ذمہ داری سے بیلسٹک میزائلز کا استعمال کر کے وہ اس خطے کو اور پوری دنیا کو جوہری جنگ کے دہانے پر لے آئے۔ بھارت ایک طرف تو اپنے آپ کو جناب بتاتا ہے کہ وہ عالمی طاقتوں میں جانے کی اس کی خواہش ہے، لیکن دوسری جانب آپ دیکھیے تو بھارت خطے کا تھانے دار بننا چاہتا ہے اور اس کے لیے وہ ہر ہتھیار استعمال کرتا ہے۔ بھارت ڈیم بھی بناتا ہے تو بھی پانی کا بہاؤ نہیں روک سکتا۔ کمشنر سینتاس کی قومی اسمبلی آبی وسائل کمیٹی کو بریفنگ۔ کہا، بھارت کے اعلان کا سینتاس معاہدے پر قانونی فرق نہیں پڑتا۔ سینتاس معاہدہ موجود ہے۔ آرٹیکل 12 پر پاکستان بھارت نے دستخط کیے۔ بھارت کے معاہدہ معطلی کے اعلان سے غیر یقینی صورتحال پیدا ہوئی۔ اب ہم نے اپنے دریاؤں پر مانیٹرنگ بڑھا دی ہے۔ بھارت ڈیم بھی بناتا ہے تو بھی پانی کا بہاؤ نہیں روک سکتا۔ وفاقی وزیر آبی وسائل معین بٹو نے کہا، بھارت کا اقدام کسی صورت قابل قبول نہیں۔ بھارت نے ایکٹ آف وار کیا، ہماری زراعت کو تباہ کرنے کی کوشش کی۔ بیجنگ میں پاکستان، چین اور افغانستان کے وزراء خارجہ کی غیر رسمی ملاقات۔ سی پیک کو افغانستان تک توسیع دینے اور تعاون کو گہرا کرنے کا اعادہ۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق ملاقات میں سفارتی روابط بڑھانے، تجارت اور ترقی کے لیے عملی اقدامات پر اتفاق کیا گیا۔ دہشت گردی کے خلاف مشترکہ عزم اور خطے میں استحکام پر اتفاق۔ اسحاق ڈار اور ملا متقی کے درمیان الگ سے ملاقات۔ پاک افغان سفارتی تعلقات کی مضبوطی سمیت تجارت اور ٹرانزٹ کے شعبہ جات میں تعاون پر اتفاق کیا گیا۔ نامور بھارتی صحافی راجدیپ سردیسائی نے پاکستان کے ہاتھوں بھارت کو شکست فاش تسلیم کر لی۔ رافیل طیارے کی تباہی کا بھی اعتراف۔ جنگ کے دوران مودی حکومت کی کارکردگی پر سوالات بھی اٹھا دیے۔ کہا، متعدد ذرائع سے تصدیق اور دوبارہ تصدیق کے بعد میں کنفرم کر سکتا ہوں کہ ہم نے جنگ میں طیارے کھوئے ہیں۔ کتنے طیارے؟ یہ بات حکام پر چھوڑ دینا بہتر ہے کہ وہ اس کی تصدیق کریں۔ پوچھا، کیا یہ سچ ہے کہ پاکستان نے جنگ کے پہلے ہی دن ہماری فضائی طاقت اور طیاروں کو میزائل حملوں سے نقصان پہنچایا تھا؟ بکواس شو میں بیٹھنے کے بجائے میرے پاس کرنے کو اور بہت کچھ ہے۔ جارج ٹاؤن یونیورسٹی کی معروف پروفیسر آف سیکیورٹی اسٹڈیز کی کرسٹن فیئر متنازع بھارتی ٹی وی اینکر ارنب گوسوامی کا شو چھوڑ کر چلی گئیں۔ کرسٹن فیئر نے کہا وہ جنگجوانہ بکواس کی وجہ سے شو چھوڑ کر گئیں۔ کرسٹن کے مطابق شو میں ہر کوئی چیخ رہا تھا۔ بغل میں چھری، منہ میں رام رام۔ بھارت خطرناک بحری تیاریوں میں مصروف۔ یو این سلامتی کونسل میں مباحثے کے دوران پاکستانی مندوب عاصم افتخار کی گفتگو۔ کہا، بھارت کا غیر محدود علاقائی بالادستی کا خواب باعث تشویش ہے۔ بھارت اہم آبی راستوں پر غلبہ حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ پاکستان سے شکست کے بعد مودی حکومت سکھ دشمن ایجنڈے پر کاربند۔ پٹھان کوٹ سے گرداسپور تک سکھوں کے خلاف کارروائیاں تیز۔ 6 سکھوں کو جاسوسی کے الزام میں گرفتار کر لیا۔ مودی حکومت کے متعصبانہ رویے کے خلاف سکھ برادری کا اظہار تشویش۔ سکھ رہنما گیانی کلدیپ سنگھ نے کہا، مودی حکومت مذہب کو سیاست کی بھینٹ نہ چڑھائے۔ سکھ فار جسٹس گروپ کا پنجاب میں بھارتی فضائی اڈوں اور چھاؤنیوں کے محاصرے کا اعلان۔ ایس ایف جے کے جنرل کاؤنسلر گرپتوت سنگھ پنو کا کہنا ہے، 1 سے 6 جون تک بھارتی فضائیہ کے اڈوں اور چھاؤنیوں کا محاصرہ کریں گے۔ امبالہ، آدمپور، پٹھان کوٹ، بھٹنڈا میں فوجی اڈوں کو نقل مکانی پر مجبور کریں گے۔ بھارتی فوج کو بجلی اور پانی کی سپلائی بھی بند کر دیں گے۔
بھارتی پروازوں کے لیے پاکستانی فضائی حدود مزید 1 ماہ بند رکھنے کا فیصلہ۔ 1 ماہ کے دوران بھارتی ایئر لائنز کو 8 ارب روپے کا نقصان، صرف ایندھن کی مد میں 5 ارب روپے کے اضافی اخراجات اٹھانا پڑے۔ طویل دورانیے کی پروازوں کو سٹاپ اوور کی مد میں 3 ارب کے اخراجات الگ سے ہوئے۔ سورج کا پارا ہائی، میدانی علاقوں میں گرمی کی شدید لہر۔ ملک بھر میں سورج کے وار جاری، پنجاب اور سندھ کے میدانی علاقوں میں ہیٹ ویو کا الرٹ برقرار۔ بہاول نگر اور لیا میں گرمی کے باعث 7 طلبہ بے ہوش ہو گئے۔ گرمی سے متاثرہ طلبہ کو طبی امداد کے بعد گھر بھجوا دیا گیا۔ شدید گرمی کے باعث پنجاب میں اسکولوں کے اوقات کار گھٹا کر صبح 7:30 سے 11:30 بجے تک کر دیے گئے۔ اسرائیل کی غزہ میں انسانیت سوز کارروائیاں تیز، مزید 29 افراد شہید۔ 24 گھنٹے میں شہادتوں کی تعداد 109 ہو گئی۔ صہیونی ریاست کی خان یونس میں مقیم شہریوں کو علاقہ خالی کرنے کی دھمکی، ہزاروں فلسطینی نقل مکانی پر مجبور۔ دوسری جانب غزہ میں پہنچنے والی امداد بھی تاحال تقسیم نہیں ہو سکی۔ اقوام متحدہ کے ادارے نے امداد کو انتہائی ناکافی قرار دے دیا۔ غذائی قلت کے باعث 14,000 فلسطینی بچوں کی جان کو خطرے کا الرٹ بھی جاری۔ برطانیہ اور یورپی یونین غزہ میں انسانیت سوز کارروائیوں پر پھٹ پڑے۔ برطانیہ نے اسرائیل کے ساتھ فری ٹریڈ کے لیے مذاکرات معطل کر دیے۔ یورپی یونین کا اسرائیل سے تجارتی اور سفارتی تعلقات پر نظر ثانی کا فیصلہ۔ اسرائیلی سفیر کی برطانوی دفتر خارجہ طلبی۔ غزہ میں جارحیت پر احتجاج ریکارڈ کرایا گیا۔ برطانوی حکومت نے اسرائیلی آباد کاروں پر پابندیاں عائد کر دیں۔ دوسری جانب 26 یورپی ممالک نے اسرائیل پر پابندی کی حمایت کر دی۔ سویڈن کے وزیر خارجہ کی اسرائیل کے انتہا پسند وزیروں پر پابندی کی بھی حمایت۔ پاکستان سپر لیگ 10 کے پلے آف مرحلے کا وقت آ گیا۔ اسلام آباد یونائیٹڈ اور کوئٹہ گلیڈیٹرز آج کوالیفائر میں ٹکرائیں گے۔ جیتنے والی ٹیم فائنل میں پہنچ جائے گی، ہارنے والی ٹیم کو ایک اور موقع ملے گا۔ کراچی کنگز اور لاہور قلندرز کے درمیان پہلا ایلیمنیٹر کل کھیلا جائے گا۔ بنگلہ دیش کے خلاف T20 انٹرنیشنل میچوں کی سیریز کے لیے پاکستان کی 16 رکنی اسکواڈ کا اعلان۔ سلمان علی آغا کپتان، شاداب خان نائب مقرر۔ کھلاڑیوں میں فخر زمان، سائم ایوب، ابرار احمد، فہیم اشرف، حارث رؤف، حسن علی، حسن نواز، حسین طلعت، عرفان خان، خوشدل شاہ، محمد حارث، محمد وسیم جونیئر، نسیم شاہ، صاحبزادہ فرحان شامل ہیں۔ تینوں میچز قذافی اسٹیڈیم میں کھیلے جائیں گے۔ اور گلگت جشن بہارا انٹر ڈپارٹمنٹ پولو ٹورنامنٹ ایک بار پھر ناردرن لائٹ انفینٹری کے نام۔ فائنل میں گلگت بلتستان سکاؤٹس کو 3 کے مقابلے میں 6 گول سے شکست۔ مہمان خصوصی میجر جنرل سید امتیاز حسین گیلانی نے فاتح اور رنر اپ ٹیموں میں انعامات تقسیم کیے۔